बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। पीटीआई की एहतजाजी तहरीक कामयाब हो सकेगी। पहले सड़कों पर है इमरान खान की, लेकिन क्या ये तहरीक कामयाब हो सकेगी? सोहेल अफरीदी का किरदार क्या है? क्या वो एक मोमेंटम बिल्ड कर पाएंगे एहतजाजी तहरीक के हवाले से? ये सब जानेंगे। सीनियर वकील और पीटीआई रहनुमा फैसल चौधरी हमारे साथ मौजूद हैं। क्या आपको एहतजाजी तहरीक कामयाब होती नज़र आती है? क्या मोमेंटम बन सकेगा? फैसल चौधरी साहब बताइएगा। देखिए, अभी तो देखना है कि वो एहतजाजी तारीख शुरू हुई है। अभी उसका आगे क्या मामला बनता है, क्या उस नहज तक पहुंचने की जरूरत भी है या नहीं है। तो हो सकता है मामला तो उससे पहले सुलझ जाए और सुलझ जाने चाहिए। सोहेल अफरीदी के हवाले से ये तासुर है कि वो विकटों की दोनों जानिब खेल रहे हैं और बानी पीटीआई की रिहाई के लिए संजीदा नहीं। नहीं, देखिए, ये तो रिवाज है पीटीआई में, हर किसी को एवं टारगेट कर लेना। सोहेल अफरीदी अकेले कुछ नहीं कर सकते ना जी। या तो पूरी लीडरशिप ही नाअहल है कि वो एक थोड़ी है। बाकियों की भी बात आप करें तो कुछ भी नहीं है। तो पार्टी तो इस वक्त है ही नहीं, इमरान खान साहब हैं। अभी इनको अप्रोच बदलने की जरूरत है। ये मार धाड़ ये जो है एहतजाजी अप्रोच, लड़ाई वाली अप्रोच नहीं काम दे रही। और वो काफी अरसे से कोशिश हो रही है, लेकिन उसका कोई बेनिफिट नहीं हुआ, उल्टा नुकसान हुआ है। सोहेल अफरीदी अपने एक बयान में कहते हैं कि डील की बात करने वाले नादान दोस्त ये जान लें कि डील ये थी कि अगर वो एहतजाज के लिए निकले तो वो नाअहल हो जाएंगे। क्या ये हकीकत है या ये महज बयानिया बनाने की कोशिश है सोहेल अफरीदी की जानिब से? नहीं, सोहेल अफरीदी अगर रोज से ज्यादा आगे रेड लाइन क्रॉस करेंगे तो नाअहल हो सकते हैं। इसमें तो कोई दूसरी बात नहीं है, ये डील तो नहीं है। या आप उनको एक कॉशन कह सकें कि वो ये कह रहे हैं कि मुझे ये धमकी मिली है। क्या हुकूमत के साथ या एस्टेब्लिशमेंट के साथ पीटीआई के बैकडोर राब्ते हैं या अभी ये सिलसिला ख़त्म हो गया? देखिए, बैकडोर राब्ते तो रहते हैं, इसमें तो कोई शक की बात नहीं, और होने चाहिए। और इस वक्त जो इमरान खान साहब की सेहत है और बुशरा बीबी की सेहत है, उसमें तो सियासत की गुंजाइश अभी नहीं है। अभी पहले उनकी जिंदगी सलामती जो है उनको सिक्योर करने की जरूरत है। बाकी बातें तो बाद में है ना जी। सियासत इमरान खान साहब के साथ है, सुहेल अफरीदी हो या पीटीआई का कोई और लीडर हो, उनके साथ तो सियासत नहीं है पीटीआई की जुड़ी हुई। पीटीआई जो सियासत है मुल्क की, वो तो इमरान खान साहब के साथ जुड़ी हुई है। और उन्हीं को जाहिर है अगर उनकी जिंदगी सेहत और सलामती होगी तो सियासत होगी ना जी। अगर वो उस पर कोई प्रॉब्लम आता है तो फिर क्या सियासत रह जानी पीटीआई की या बाकी लोगों की। ये बताइएगा कि बानी पीटीआई की सेहत के हवाले से तशवीशनाक खबरें सामने आ रही हैं। पार्टी क़यादत इस मामले पर कहाँ खड़ी है? नहीं, सबसे पहले तो मैंने ही इनको ये शोर मचाया कि आप लोग क्या कर रहे हैं, कि जो सेहत के मामलात हैं आप उनको इग्नोर करके पता नहीं क्या, मतलब आनियाँ जानियाँ आपकी लगी हुई हैं। आप इसको सीरियस लीजिए। और इमरान खान साहब की जो सेहत ठीक नहीं है, देखिए ना, उनकी उम्र भी तो हो गई है ना जी। वो बहुत फिट है, वो बात एक अलहदा है। लेकिन ये है कि आप उनकी उम्र को जहन में रखें, 74 प्लस। तो वो सुपर फिट तो हैं, लेकिन एज का एक अपना तकाजा होता है। फिर एक साल से आपने कैद तन्हाई में रखा हुआ है, ना उनकी कोई मुलाकात है, ना कोई उनको कोई वॉक है, ना उनकी कोई वो देखे ना, अगर आपने 2 हफ्ते में मुलाकातें रखी थी तो उससे फिर कैदी के जो बुनियादी हकूक हैं वो भी तो इंश्योर होते हैं ना। अभी तो इन्होंने बुनियादी हकूक ही ख़त्म कर दिए इमरान खान साहब के, बुशरा बीबी के। तो यही को हम कर रहे हैं, दरख्वास्त कर रहे हैं ताकतवर हल्कों से कि मेहरबानी करें इमरान खान साहब के ऊपर। ये बातें जो 1 साल से आपने जो पाबंदी लगाई वो गलत है, उसको आप ख़त्म करें और उनके तक एक्सेस दें। और फैमिली को और पार्टी को भी हमने ये मशवरा दिया कि आप सियासी उनकी मुलाकातों को सियासत के लिए ना इस्तेमाल करें, बल्कि होश का नाखुन लें। और उनकी सेहत सलामती जो है वो अवलीन तरजीह होनी चाहिए, बाकी चीज़ें बाद में। आपने अभी बानी पीटीआई की सेहत के हवाले से खुद ये कहा है कि पार्टी को होश के नाखून लेने चाहिए, और जब मुलाकात बंद होने की वजह देखी जाए तो वो होश के नाखून नहीं है, बयानात जो हैं होश के नाखून वाले नहीं हैं। तो जिसके बाद मुलाकात बंद हो जाती है। और ये तासुर भी है कि जानबूझकर पार्टी जो है वैसे बयानात देती है ताकि इमरान खान से मुलाकात ना हो पाए, जिसकी वजह यह है कि वो कहीं सख्त टास्क ना दे दें। देखिए, इनको समझाया था बहुत। अब कल शोएब अफरीदी ने कहा जी कि हम गारंटी देते हैं, तो मेरे ख्याल में हुकूमत को भी सोचना चाहिए।
اور فیملی سے اور پارٹی سے گارنٹی لینی چاہیے، سیاست کے لیے نہ استعمال کریں۔ اور یہ جو بیانات ہیں، میرا اشارہ انہیں کی طرف ہے کہ آپ کیوں اس طرح کی باتیں کرتے ہیں۔ پھر اس کا جو نقصان ہے وہ تو عمران خان صاحب کو ہوتا ہے، ان کی بشا بیوی کو ہوتا ہے، ان کا تو کچھ نہیں جاتا۔ تو سخت باتیں کرنا کوئی ان سے فائدہ بھی نہیں ہو رہا نا، یا تو نا فائدہ ہو رہا، فائدہ تو کسی قسم کا نہیں ہو رہا سر۔ ہم نے یہ بھی دیکھا کہ عمران خان کی بہنیں آج کل سڑکوں پر ہیں، کیا وہ تحریک کو ابھار سکتی ہیں؟ لیکن جب تک پارٹی کی عادت ساتھ نہیں آتی تب تک ایسا ممکن ہو سکے گا؟ پارٹی کی عادت بھی آ جائے تو ساری بہنیں بھی آ جائیں، تحریک کے ابھی ماحول نہیں ہے، اور وہ عمران خان صاحب کی ذات تک مرتکز ہے، اس کے لیے بہت بڑا ایک سیاسی ایکسرسائز چاہیے جو کہ نہیں ہے، اور نہ ہی کیپیسٹی ہے، نہ فیملی میں کیپیسٹی ہے، نہ لیڈرشپ میں کیپیسٹی ہے کہ وہ اتنی کوئی اعلیٰ عرفہ سیاست کر کے عمران خان صاحب کی جو ہے وہ کوئی ان کے لیے آسانی کر سکیں۔ اس کے لیے ان کو ٹیم بدلنے کی ضرورت ہے، اور وہ عمران خان صاحب کو بھی اپنے فیصلوں پر نظر ثانی کرنے کی ضرورت ہے۔ پاکستان پی ٹی آئی میں بھی اور اپوزیشن لیڈرز جو لگائے ہیں وہ بری طرح ناکام ہو چکے ہیں، اور اب ان کی کامیابی کے چانسز نہ ہونے کے برابر۔ ہم نے یہ بھی دیکھا کہ ایوان عدل کے باہر پی ٹی آئی کا احتجاج ہوا، وکلا بھی ساتھ تھے، جس کو دیکھ کر ایسا لگا کہ شاید تحریک زور پکڑ سکتی ہے، لیکن پھر پولیس کی وہی بربریت دیکھی گئی۔ کیا یہ حبس اور گھٹن بھی تحریک میں بڑی رکاوٹ بن رہی ہے؟ نہیں تو وہ جو پاکستان بار کونسل یا پنجاب بار کونسل کے وہ جو لوگ ہیں جن کو یہ ووٹیں دلائی گئی ہیں، جو کہ مشال یوسفزئی نے الزام لگایا ہے پیسے لے کے، یا جو بھی صورتحال ہے، وہ کدھر ہے؟ یہ تو کچھ وکلا کٹے ہوئے تھے، اور اس لیے کٹے ہوئے تھے کہ وکیلوں کو شاید پولیس نہ مارے، لیکن وہ انہوں نے نہیں لحاظ کیا۔ گزارش یہ ہے کہ جب تک عوام نہیں شامل ہوتے، اور ان میں سے کون ایسا آدمی ہے، ایسی شخصیت ہے جس پہ عوام ٹرسٹ کریں گے؟ مجھے تو کوئی نظر نہیں آتا کہ جن کے اوپر لوگ ٹرسٹ کر کے نکل سکتے ہیں۔ وزیر اعلیٰ کے پی سمیت کوئی ایسا چہرہ پی ٹی آئی میں اس وقت نہیں ہے جن کے پیچھے لوگ نکلے، نہ کوئی اٹریکشن ہے، اور نہ ہی فرینکلی اسپیکنگ ان کے پاس حکمت عملی بھی کوئی نہیں۔ اچھا، شاہ محمود قریشی سے ملاقات کی کوشش جو ہے وہ کی جا رہی ہے پی ٹی آئی کے جو سابق رہنما ہیں ان کی جانب سے، کیا مائنس عمران خان پر کام کی کوشش شروع ہو چکی ہے یا ہو رہی ہے؟ مائنس عمران خان تو بالکل نہیں ہو سکتا نا، پی ٹی آئی تو ہے عمران خان صاحب کی ذات۔ تو یہ تو بات سوچنا جن لوگوں کو یہ بیسکلی اپنی کیونکہ وہ کارکردگی کوئی نہیں ہے، سیاست میں زیرو ہو چکے ہیں، تو وہ چاہتے ہیں کوئی اور بھی ناکامیاب ہو۔ تو وہ شاہ محمود قریشی صاحب سے ملاقاتیں تو ہوتی رہتی ہیں، ان میں کوئی ظاہر ہے اتنا پرابلم نہیں ہے۔ عمران خان صاحب سے ملاقات ضروری ہے۔ شاہ محمود قریشی صاحب ابھی جلدی مجھے باہر نظر آتے بھی نہیں نظر آ رہے ایئرپورٹ لکھپت کے جو اسیران ہیں۔ یہ معاملہ تو جب تک عمران خان صاحب اور طاقتور حلقوں کے بیچ میں سیٹل نہیں ہوگا، کچھ بھی نہیں ہوگا، اور اس کے لیے اس کو بریج کرنے کی ضرورت ہے، وہ کرنی چاہیے۔ اچھا، اگر عمران خان ڈیل کر کے باہر آتے ہیں تو پھر ان پر سوال اٹھے گا کہ وہ ڈیل کر کے باہر آ گئے، ان کی سیاست پر اسے ضرب نہیں لگے گی؟ نہیں تو عمران خان صاحب کی زندگی اور صحت جو ہے وہ اس پہ وہ جو مرضی ہوتا رہے، اور یہ جو چند لوگ ہیں باہر، ان کی سیاست کے لیے عمران خان صاحب ساری عمر جو ہے وہ جیل کے اندر ہے، یہ کون سی بات ہے؟ اور یہ انتہائی، میں سمجھتا ہوں یہی وہ ایسی چیز ہے جس کی سمجھ نہیں ہے جن کو سیاست کی۔ عمران خان صاحب سیاست میں بہت بڑے ہو چکے ہیں، اور ابھی ڈیل یا نو ڈیل ان کو باہر آنا بہت ضروری ہے، اور طاقتور حلقوں سے بات کر کے آنا پڑے گا۔ اس کے علاوہ تو کوئی بات نہیں ہوگی۔ عمران خان صاحب کو بھی 2 قدم پیچھے لینے پڑیں گے، اور مقتدرہ کو بھی یہ سوچنا پڑے گا۔ اب تو خیر وہ رہائی تو بڑی دور کی بات ہے، ابھی سب سے پہلے ان کی صحت، علاج وہ ضروری ہے، اس پہ غور کرنا چاہیے۔ باقی چیزیں عمران خان صاحب کی ذات جو ہے وہ ہی پاکستان کی سیاست کا محور و مرکز ہے، وہ اس کو انڈر ایسٹیمیٹ نہ کیا کریں کہ جی یہ ہو جائے گا وہ ہو جائے گا۔ عمران خان صاحب ان کو کوئی ضرورت نہیں ہے اب یہ سرٹیفکیٹ لینے کی کسی سے بھی کہ وہ بہادر ہیں، یا وہ ان کی اصول پرستی، یا وہ اسٹیبلش ہو چکا ہے۔ اب ان کو اس وقت ضرورت ہے کہ ان کو جیل سے باہر نکالا جائے، اور یہ فضول جو سوچ ہے اس کو ڈیفیٹ کیا جائے۔ یہ بالکل ہی ایسی سوچ ہے جس کا نہ منہ ہے، نہ سر ہے، نہ پیر ہے۔ کہ آپ کا کیا خیال ہے، نواز شریف اور زرداری پاپولر ہو جائیں گے عمران خان صاحب کے سیاست کرنے سے؟ ڈیفینیٹلی نہیں ہوں گے، ان کا کوئی سیاسی مقابلہ نہیں۔ سر، کیونکہ وہ 3 سال ڈیل ملنے کے باوجود نہیں کر رہے، اور ابھی تک نہیں کر رہے، اور اگر وہ کرتے ہیں تو حکومت بیانیہ بنا سکتی ہے کہ دیکھا
डील करके बाहर आ गए। यार हुकूमत की कोई क्रेडिबिलिटी नहीं है, हुकूमत की कोई कारकर्दगी नहीं है, हुकूमत की डिलीवरी नहीं है। ये हुकूमत क्या करेगी? कुछ भी नहीं करेगी। ये कुछ कर ही नहीं सकता। ये तो सियासी तौर पे मुकाबला ही कोई नहीं है। नवाज शरीफ, जरदारी समेत तमाम एक साइड पे भी हो जाए, इमरान खान इन पे भारी है। ये तो बात सोचने समझने की है ना। हर वक्त जज्बाती बातें कर करके तो इस नहज तक पहुंच गए हैं कि इमरान खान साहब की आंख भी चली गई है और बाकी मामले भी लग गए हैं। बस सियासत हो गई, 3 साल उनको कैद हो गया, अब उन्होंने ठेका लिया हुआ है। ये तो ऐਵੇਂ ही इन लोगों ने तो तमाशा बनाया हुआ है। बस ठीक है, उन्होंने इस्टेब्लिश कर दिया अपने आप को, अपना मौका भी। अब आके सियासत करें, और सियासत मुल्क की भी ज़रूरत है। कारकुनान को भी उनकी ज़िम्मेदारी उनके ऊपर है, मुल्क में भी उनको अपना किरदार अदा करना चाहिए, और बहुत सारा उनका एक रोल है वो अदा करें। बहुत शुक्रिया फैसल चौधरी साहब आपका गुफ्तगू करने के लिए। ये थे फैसल चौधरी साहब, पीटीआई का नुक्ते नज़र बयान कर रहे थे। अब देखना ये है कि पीटीआई जो है वो किस तरह से आगे बढ़ती है और इमरान खान की रिहाई के लिए क्या किरदार अदा करती है, और इस बार भी क्या तहरीक कामयाब होगी या फिर पानी का बुलबुला साबित होगी। अब तक के लिए इतना ही। अगली वीडियो तक के लिए इजाज़त दीजिएगा। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।